अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तमाम देखने और सुनने वालों को आज की इस वीडियो में खुशामदीद कहती हूँ। डॉक्टर गज़ाला ताहिर, लाइफ कोच, काउंसलर। आप जैसे कि जानते हैं कि हमने पेरेंटिंग के हवाले से एक सीरीज़ का आगाज़ किया है जिसमें हम उन इश्यूज़ को डिस्कस कर रहे हैं जो पेरेंटिंग के हवाले से अमूमन पेरेंट्स को फेस करने पड़ते हैं। और आप ही के सवालात की रोशनी में आप ही के जो बच्चों के साथ लोग आते हैं, बच्चों के मसाइल को लेकर के, चैलेंजेस को लेकर के जो वो फेस कर रहे हैं, उसी हवाले से हमने ये वीडियोस का सिलसिला शुरू किया है जिसमें बच्चों से मुताल्लिक़ हम तमाम तर अवेयरनेस देंगे कि बच्चे जो हैं वो उनके जो रिस्पॉन्सेज हमें नज़र आते हैं उसकी वजह क्या है। कल की वीडियो में जिन लोगों ने देखी होगी हमने फ़ाइट एंड फ्लाइट मोड को डिस्कस किया था कि जब बच्चे को हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल लाइफ देते हैं, उसके ऊपर पढ़ाई का और बात मानने का और छोटी छोटी चीज़ों का जब हम उसके ऊपर एक स्ट्रेस क्रिएट उसके ऊपर कर देते हैं तो बच्चा जो है वो फ़ाइट एंड फ्लाइट मोड पर चला जाता है। ये दो रिस्पॉन्सेज हमने डिस्कस किए थे। फ़ाइट का मतलब है कि बच्चा जो है वो बहुत ज़्यादा एंग्री हो जाता है, हर वक्त लड़ने झगड़ने के लिए तैयार रहता है और जो है वो अब उसका जो बिहेवियर है वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाता है। छोटी छोटी बातों पर वो भी रिस्पॉन्ड करने लगता है, जिस तरह से वालिदैन चीखते चिल्लाते हैं बच्चा भी उसी तरह से बिहेव करने लगता है। और फ़ाइट और फ्लाइट का मतलब है कि बच्चा जो है वो अपने घबरा के परेशान होकर भागने की कोशिश करता है, अपनी जान बचाने की कोशिश करता है, बजाय ये कि वो सवाल जवाब करे, वालिदैन के साथ वो मिसबिहेव करे, वो वहाँ से मूव ऑन करने की कोशिश करे। फिर हमने ये देखा था कि जो फ़ाइट एंड फ्लाइट मोड है ये क्या है कि हमें जो स्ट्रेस हार्मोन है वो हमें दिया गया है कुदरत की तरफ से एक शॉक ऑब्जर्वर के तौर पर कि जहाँ कोई अनवांटेड सिचुएशन आती है, जहाँ पे हमारी ज़िंदगी को कोई ख़तरा लाहक होता है, वहाँ पर हमारे पास ये रिस्पॉन्स आते हैं कि हम क्या करें। या तो हम कोई ये हमने देखा था कि जहाँ पे पहले दुनिया में बहुत कम लोग थे, आबादियाँ बहुत दूर दूर थीं, लोग गारों में रहते थे, तो उनको या तो शिकार करके किसी बड़े जंगली जानवरों को मार के अपनी ग़ज़ाई जो उनकी ज़रूरियात थी वो उनको पूरी करनी पड़ती थी, क्योंकि उस वक्त कोई खेत नहीं थे, कोई तब जैसे कि गंदम है, अनाज है, दालें हैं, ये वाली चीज़ें नहीं थी। उस वक्त तक के जो खेती बाड़ी है उसका आगाज़ नहीं हुआ था। और या फिर ये कि अगर कोई जंगली जानवर उनके सामने आ जाता है तो वहाँ से वो भागकर उससे मुकाबला करते हैं, और या फिर अपनी जान बचाने के लिए वो उसके साथ मुठभेड़ करते हैं या उसको मार के वो अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करते हैं। तो ये है वो रिस्पॉन्स जब वो किसी भी जंगली जानवर से वो मुकाबला करें या वो वहाँ से भागते हैं तो उनके जिस्म के अंदर क्या तब्दीलियाँ रूनमा होती हैं। उनकी हार्ट बीट तेज़ हो जाती है, उनकी जो ब्लड की सर्कुलेशन है वो हाथों और पैरों की तरफ हो जाती है ताकि वो भाग सकें या वो मुकाबला कर सकें। और इसके साथ उनकी जो डाइजेशन का प्रोसेस है वो रुक जाता है वक्ती तौर पर, क्योंकि सारी ब्लड सर्कुलेशन जो है वो हाथों और पैरों की तरफ हो गई है। इस वजह उनकी डाइजेशन का प्रोसेस जो है वो रुक जाता है। एड्रेनलिन और कॉर्टिसोल हार्मोन हैं जो कि रिलीज़ होते हैं। एड्रेनलिन हमारे जो किडनीज़ हैं उनके ऊपर एक छोटा सा ग्लैंड है जो कि एड्रेनलिन को प्रोड्यूस करता है, और उसकी जो प्रोडक्शन है वो किस वक्त होती है, जब हम किसी ख़तरे को महसूस करते हैं। हमारा जो हाइपोथैलेमस है वो हिप्पोकैम्पस को मैसेज देता है, सबसे पहले पिट्यूटरी ग्लैंड में मैसेज जाता है, फिर वो पूरा एक प्रोसेस चलता है ब्रेन के अंदर, और उस जो सिचुएशन है उसके लिए हमारा जो एड्रेनलिन ग्लैंड है वो एड्रेनलिन हार्मोन को रिलीज़ करता है जो कि हमारी किडनीज़ के ऊपर मौजूद है। और उस हार्मोन की वजह से हम फ़ाइट एंड फ्लाइट मोड पर जाते हैं, या तो भागकर अपनी जान बचाते हैं और या फिर हम उस चीज़ से मुकाबला करते हैं, लेकिन मुकाबला खौफ की कैफियत में होता है। यानी उसके दौरान हमारी जो सर्कुलेशन है ब्लड की वो तेज़ हो जाती है, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, सारी सिचुएशन देखने में आती हैं। अब ये जो हार्मोन हमें इस मकसद के लिए दिया गया था, हमने उसको छोटी छोटी चीज़ों में प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया। अब हार्मोन को ये नहीं पता होता कि जो खौफ की कंडीशन हमारे अंदर है वो किसी जंगली जानवर का सामना होने की वजह से है या ज़िंदगी के छोटे छोटे मसाइल पर है। आज हम देखते हैं कि कोई खाने पीने की छोटी सी चीज़ हो, कोई पेंसिल, रबर, स्केल हो, उसकी शेयरिंग करनी हो, हमने हर चीज़ के ऊपर जब एक मिल्कियत का एहसास समझना शुरू कर दिया, वो एहसास के उजागर होने से हम हर चीज़ को समझते हैं कि ये मेरी है, कोई और ना ले ले, मेरा कोई दोस्त ना ले ले, मेरा कोई बहन भाई ना ले ले। हमने ज़िंदगी को एक मुकाबले की दौड़ समझ लिया, जिसकी वजह से हम हर वक्त जल्दी में रहते हैं, अफरा तफरी में रहते हैं। हमें ये फ़िक्र लाहक होती है कि हम किसी दूसरे से कोई दूसरा हमसे आगे ना निकल जाए। हम चाहते हैं कि ज़िंदगी के हर मुकाबले में, चाहे वो खेल हो,
का मैदान हो, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे वो जॉब हो, बिज़नेस हो, किसी भी हवाले से हम सबसे ज़्यादा आगे रहें, कोई हमसे आगे ना निकल सके। तो इस बात को ध्यान से हमें समझना है कि ज़िंदगी जो है वो कोई मुकाबले का दौर नहीं है। ज़िंदगी तो एक सुबक रफ्तारी से मोहब्बत, अपनायत और सुकून के साथ चलते रहने का एहसास है। लम्हा लम्हा चलते रहना, लम्हा लम्हा ज़िंदगी को एंजॉय करना, छोटी छोटी चीज़ों में से खुशियों को कशीद करना ज़िंदगी है। ज़िंदगी को भाग दौड़ का मैदान बना लेना हमारी कम इल्मी की वजह से है। हम मुख्तलिफ़ ये 2 रिस्पॉन्सेस हमने देखे, अब हम देखेंगे कि तीसरा रिस्पॉन्स जो कि है फ्रीज़ होने का रिस्पॉन्स। जब हम देखते हैं कि कोई जंगली जानवर हमारे सामने आ जाए या हमारी ज़िंदगी को कहीं पर कोई ख़तरा लाहक हो, तो 2 रिस्पॉन्सेस जो हमने देखे फ़ाइट एंड फ्लाइट के, इसके अलावा कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि मुंजमद हो जाते हैं, फ्रीज़ हो जाते हैं, अपनी जगह पर जम जाते हैं। एक सुन्न होने का सा एहसास उनके अंदर पाया जाता है, एक स्टकनेस की फ़ीलिंग होती है, उनकी ब्रीथ जो है वो शॉर्ट हो जाती है, शॉर्ट ब्रीथ हो जाती है। आहिस्ता आहिस्ता से सांस जो है वो मतलब छोटी छोटी सांस लेने लगते हैं, छोटी छोटी सी जल्दी ऊपर ही ऊपर सांस चलती है और इंसान जो है वो स्टक हो जाता है। ये चीज़ भी हम अपनी ज़िंदगी में अक्सर फ़ील करते हैं कि जहाँ बहुत सारे बच्चे वालिदैन से सवाल जवाब करते हैं, लड़ाई झगड़े पर आमादा हो जाते हैं, एक दूसरे से बहन भाई लड़ने झगड़ने लगते हैं। कुछ बच्चे जो हैं वो फ्रीज़ हो जाते हैं, अपने एहसासात को वो मुंजमद कर लेते हैं, वो किसी के साथ उस बात को शेयर नहीं करते हैं। अपने वालिदैन से फ्रीज़ होने की वजह से वो फिर आहिस्ता आहिस्ता दूर होते चले जाते हैं। ऐसे बच्चे जो कि फ्रीज़ अपने जज्बात को कर लेते हैं, वो वालिदैन से या अपने बहन भाइयों से दूर हो जाते हैं, अपनी फ़ीलिंग्स को शेयर करना बंद कर देते हैं, किसी चीज़ में सलाह मशवरा ना तो करते हैं और ना अपनी राय का इज़हार करते हैं। तो ये हम बच्चों के साथ बहुत बड़ा जुल्म करते हैं कि बच्चे जो हैं वो अपने आप को अपने अंदर ही बंद कर लेते हैं, वो किसी हवाले से बातचीत करने से कतराने लगते हैं। उन्हें ये ख़ौफ़ होता है, जब हम बार बार बच्चे को रिजेक्ट करते हैं, उसको हम ये कहते हैं कि तुम खामोश रहो, तुम इस काबिल नहीं हो कि तुमसे बात की जाए, या इस तरह के मुख्तलिफ़ जुमले जो हम अमूमन ये समझ कर बोल देते हैं कि बच्चा है और हमारा हक़ है कि हम इसको कुछ भी कह सकते हैं। तो हमें इस बात को समझना है कि बच्चा जो हमें दिया गया है वो हमें वो हमारी मिल्कियत नहीं है, हमें वो अमानत के तौर पर दिया गया है। हम उसको जितना भी ये कहें कि मेरा बच्चा, बेशक हमारा बच्चा है, लेकिन उसके साथ साथ वो अल्लाह की एक अमानत है जो हमारे पास अल्लाह ताला ने हमें अता की है। उसकी हिफाजत करना, उसको खुश असलूबी के साथ, मोहब्बत के साथ परवान चढ़ाना, उसकी जो ख्वाहिशात हैं उनको पूरा करना, यानी उनको सुनना। पूरा करने से मतलब कहीं भी ये नहीं है कि उसकी हर ख्वाहिश को पूरा किया जाए, लेकिन उसके अंदर जो भी एक प्रोसेस चल रहा है, उसका जो भी थिंकिंग प्रोसेस है, वो जिस चीज़ के बारे में जो फ़ील करता है, जो समझता है, उसकी जो राय है, उसको मोहब्बत और एहतराम के साथ सुनना वालिदैन के लिए ज़रूरी है। जब हम बच्चे की बात को रद्द करते हैं, बार बार उसको हम डिग्रेड करते हैं, तो वो अमूमन एक तरह से अपने ऊपर एक खोल चढ़ा लेता है, ख़ुद को एक खोल में बंद कर लेता है और ख़ामोशी इख्तियार कर लेता है। बोलना, बात करना, अपनी राय देना बंद कर देता है। और अमूमन आप अपने इर्द गिर्द इस बात को नोट करके देखें। अब जब आपको ये बात पता चल रही है तो आप इसको फ़ील कर सकते हैं। आप देखें कि जो घर का बड़ा बच्चा होता है, सबसे बड़ा बच्चा होगा आपके घर का, वो अमूमन फ्रीज़ मोड पर चला जाता है। वो अपने जज़्बात को शेयर करना बंद कर देता है, बातचीत करना बंद कर देता है। वो एक कोना में बैठ जाता है, साइड एक इख्तियार कर लेता है और वो बोलना, बात करना बंद। और जो घर का सबसे छोटा बच्चा होता है वो अमूमन फ़्लाइट मोड पर होता है। वो वालिदैन से भी सवाल जवाब करता है, अपने बड़े बहन भाइयों से भी लड़ाई झगड़ा करता है, दोस्तों में भी लड़ाई झगड़ा करता है। और जो बीच के बच्चे होते हैं वो ज़्यादातर फ़्लाइट मोड पर होते हैं कि वो राह फ़रार इख्तियार करते हैं, भाग जाने को तरजीह देते हैं, घर से बाहर चले जाते हैं, कोई वॉक पर चले गए, किसी हवाले से कहीं घूमने फिरने चले गए, दोस्तों में चले गए और इस तरह से अपने माइंड को थोड़ा-सा उन्होंने रिफ़्रेश कर लिया। तो ये तीनों जो तरीक़ाकार हैं, ये हम फ़ियर के नतीजे में बच्चे के अंदर पैदा करते हैं। जब बच्चा वालिदैन से खौफ़ज़दा होता है, वालिदैन उसकी बात नहीं मानते हैं, उसको छोटी-छोटी बातों पर डाँटते हैं, डपटते हैं, उसकी तज़लील करते हैं। ख़ास तौर पर ये बात कि उसकी इज़्ज़त-ए-नफ़्स को मजरूह किया जाता है, जिसकी वजह से वो इन तीनों तरीक़ों में से कोई एक तरीक़ा इख्तियार कर लेता है, या बाज़ औक़ात सिचुएशन के हिसाब से वो किसी एक तरीक़े की तरफ आ जाता है। या तो वो फ़ाइट करेगा, या फिर वो फ़्लाइट मोड पर चले जाएगा, या फिर वो अपने जज़्बात को शेयर नहीं करेगा, अपने आप को वो फ्रीज़ कर लेगा, मुंजमद कर लेगा, साकित कर लेगा। और अमूमन ऐसा होता है कि ऐसे लोग कहते भी हैं कि हमें समझ नहीं आता कि हम अचानक क्या जवाब दें, हमें बाद में समझ में आता है कि हम इस बात के लिए ये जवाब भी दे सकते थे, लेकिन उनको ये नहीं पता चलता कि इस मौके पर उनको क्या बोलना है। फ़ौरी तौर पर वो बोलने के काबिल नहीं होते।
चौथा रिस्पॉन्स भी हमारे पास है जो कि एफ ही से आता है। तीनों रिस्पॉन्स हमने देखे कि एफ से आते हैं, फाइट, फ्लाइट और फ्रीज। और चौथा रिस्पॉन्स हमारे पास है फॉन रिस्पॉन्स। फॉन रिस्पॉन्स भी जो है ये भी एफ से ही आता है, और इसका मतलब है कि बच्चा जो है वो अपने आप को बहुत ज़्यादा दूसरों की खिदमत गुजार बना लेता है, यानी कि हर चीज़ में वो ये कोशिश करता है कि लोग उसकी तारीफ़ करें, अपनी आइडेंटिटी को खो देता है, प्लीज़िंग उसका एक बिहेवियर हो जाता है, उसका कॉन्फिडेंस लो हो जाता है, लोगों को अमूमन वो जो कॉन्फ्लिक्ट होते हैं उसको अवॉइड करने की कोशिश करता है। उसकी कोशिश ये होती है कि किसी वजह से कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट ना हो, और उसको बोलने में डिफ़िकल्टी होती है। अमूमन वो किसी को नहीं कह सकता, उसके लिए बहुत मुश्किल होता है नो कहना, कि वो हर काम दूसरों का करने के लिए तैयार हो जाता है। उसकी जो डिफ़िकल्टी होती है, उसको बाउंड्रीज़ बनाने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है। वो अपनी कोई बाउंड्री सेट नहीं करता, लोगों के हिसाब से अपने आप को मोल्ड कर लेता है ताकि लोग उसको बुरा भला ना कहें। इसके साथ साथ वो दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट हो जाता है। वो अपने आप से, अपनी बॉडी से, अपनी नीड्स से, अपनी ख्वाहिशात और ज़रूरियात से बिल्कुल लापरवाह हो जाता है, अपना बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखता। उसकी अपनी कोई ख्वाहिश या उसका अपना कोई एक वजूद उसका उसके लिए बेमायने हो जाता है। वो हमेशा इस बात की कोशिश करता है कि वो दूसरों को खुश करने के लिए ज़िंदगी गुजारे, दूसरों की को वो बहुत ज़्यादा प्लीज़ करता है, दूसरों को वो बहुत ज़्यादा हर चीज़ में दूसरों को फ़ौक़ियत देता है, उनकी राय का एहतराम करता है, लेकिन अपनी उसकी कोई राय नहीं होती, अपनी कोई मर्ज़ी नहीं होती। अपने आप को वो बिल्कुल एक तरह से अपनी ज़ात से लाताल्लुक़ी इख्तियार कर लेता है। ये चारों रिस्पॉन्सेस जो हैं वो स्ट्रेस के नतीजे में क्रिएट होते हैं। स्ट्रेस के नतीजे में हम इन चारों में से किसी एक रिस्पॉन्स को ज़ाहिर करने लगते हैं, शो करने लगते हैं, और हमारी ज़िंदगी जो है वो हमेशा स्ट्रेस का शिकार रहती है। और इस बात को समझें कि जब कॉर्टिसोल हमारी बॉडी में रिलीज़ होता है, हम दिन के टाइम पर स्ट्रेस में रहते हैं, तो रात को हमें ख्वाब भी इसी तरह के नज़र आते हैं। ख्वाब में भी इसी तरह की सिचुएशंस आती हैं कि या तो हम किसी से लड़ रहे होते हैं, या फिर हम किसी के साथ अपने जज्बात को हम फ्रीज़ कर लेते हैं, या फिर हम फ्लाइट मोड पर होते हैं, भाग रहे होते हैं अपनी जान बचा करके कहीं ना कहीं से, और या फिर हम फ़ोन रिस्पॉन्स में होते हैं, हम लोगों को खुश करने की कोशिश कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में रात के वक्त भी कॉर्टिसोल हार्मोन और एड्रेनालिन हार्मोन रिलीज़ होता रहता है, क्योंकि बॉडी, हमारा माइंड और हमारी बॉडी, इसको इस बात का पता नहीं होता कि ये हम ख्वाब में देख रहे हैं इस वक्त जो है वो ये असल में सिचुएशन नहीं है। यानी कि जब भी हमारे माइंड के अंदर कोई भी इमेज जाएगा, माइंड उसके मुताबिक रिएक्ट करना शुरू कर देगा। तो इस तरह से ये जो चारों रिस्पॉन्सेज हैं ये मुसलसल हमें स्ट्रेस में रखते हैं, हम जहनी दबाव का शिकार रहते हैं, और दिन रात हमारी बॉडी में कॉर्टिसोल और एड्रेनालिन हार्मोन रिलीज़ होता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी जो है वो उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की जो कैफ़ियत नज़र आती हैं। हमारी जब भी हम स्ट्रेस में होते हैं, हमारी आँखों पर उसका असर पड़ता है, हमारे सर में दर्द होता है, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, ब्लड सर्कुलेशन में फ़र्क पड़ता है, हमारी ब्रीदिंग का जो इस पैटर्न है उसमें फ़र्क पड़ता है, हमेशा शॉर्ट हम ब्रीथ करने लगते हैं, और हमारी सांस ऊपर ही ऊपर चलने लगती है, और घबराहट हमारे ऊपर तारी हो जाती है। और इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं जो कि हमें नज़र आती हैं वो स्ट्रेस के नतीजे में, वो सारी जो अलामात हैं वो इन चारों रिस्पॉन्सेस के नतीजे में होती हैं, और बच्चा इनको सारा दिन फेस करता है। और ये हमारी गलती की वजह से है कि हम बच्चे को मिसगाइड करते हैं, उसको हम एक ऐसे हालात का शिकार कर देते हैं जहाँ पर वो मुसलसल स्ट्रेस में रहता है। और हम जानते हैं कि स्ट्रेस जब होता है हमारे अंदर तो हम सर्वाइवल मोड पर होते हैं, हमारी बॉडी का सर्वाइवल मैकेनिज़्म जो है वो काम करना शुरू कर देता है, वो एक्टिवेट हो जाता है। और सर्वाइवल जब एक हमारा ब्रेन एक्टिवेट हो जाता है तो उसका काम क्या है कि हमें सिर्फ हमारी ज़िंदगी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। इस वक्त हमारे ब्रेन के पास क्या मैसेज है कि हम शदीद ख़तरे में हैं, हमारी जान को ख़तरा है, और वो उस ख़तरे से हमें निजात दिलाने के लिए वर्क कर रहा है। हमारी पूरी बॉडी इस पर वर्क कर रही है। और फिर हम देखते हैं कि जब हम बच्चे को इतना ज़्यादा स्ट्रेस में रखते हैं जिसकी वजह से वो जिस भी नेगेटिव बिहेवियर में जाता है, वो चाहे वो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा अटैच होने लग जाए, वो बाहर ज़्यादा टाइम गुजारने लग जाए, वो स्मोकिंग करने लग जाए, वो किसी भी हवाले से गलत किसी भी एक्टिविटी, उसकी बुनियादी वजह यही स्ट्रेस है। जब हमारा ब्रेन जो है मुसलसल स्ट्रेस को फ़ील करता है, उसके असरात हमारी पूरी बॉडी के ऊपर नज़र आते हैं,
تو پھر بچہ یہ چاہتا ہے کہ وہ کچھ دیر کے لیے ریلیکسیشن کو اختیار کرے، اس کے مائنڈ کو ڈوپامن کی بہرحال ضرورت ہوتی ہے، ہم اس کو کسی ایسی ایکٹیویٹی میں ڈال ہی نہیں رہے، ہم اس کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرتے ہیں کہ وہ 24 گھنٹے پڑھائی کے اسٹریس میں رہتا ہے، اسکول سے آتا ہے تو ہوم ورک کرتا ہے، ہوم ورک کرتا ہے تو ٹیچر آ جاتے ہیں، ٹیچر سے آتے ہیں تو قاری صاحب آ جاتے ہیں، یعنی وہ پورا دن جب ایک اسٹریسفل لائف گزارتا ہے تو پھر وہ چاہتا ہے کہ وہ کچھ دیر کے لیے اس کا مائنڈ اس کو ریلیکسیشن کی طرف لے کر جانا چاہتا ہے، اور اس کو ریلیکسیشن کہاں ملتی ہے؟ والدین تو اس کو مسلسل ڈانٹ ڈپٹ رہے ہوتے ہیں، اس کو تمیز طریقے سکھا رہے ہوتے ہیں، اس کے ساتھ وہ کبھی بھی مہذبانہ انداز میں گفتگو نہیں کرتے، اس کو وہ ہمیشہ ڈیگریڈ کرتے ہیں، اور کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ والدین خود اسٹریسفل ہیں، وہ اپنا اسٹریس بچوں پر نکال رہے ہوتے ہیں، ان کو بھی زندگی میں یہی کچھ ملا ہوتا ہے، انہوں نے بھی یہی کچھ فیس کیا ہوتا ہے، اور اپنا وہ سارا اسٹریس جو کچھ ان کے برین کے اندر، دماغ کے اندر موجود ہوتا ہے وہ اپنے بچوں پر نکال رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ جو بھی ہم سے چھوٹا ہے اس کے اوپر اپنا اسٹریس ہم نکال سکتے ہیں، اپنا غصہ ہم کر سکتے ہیں، جو ہم سے بڑا ہوتا ہے اس کے اوپر ہم کبھی بھی، جہاں ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ کہاں ہمیں غصہ کرنا ہے اور کہاں ہمیں رک جانا ہے، ہم کبھی بھی اپنے باس کے اوپر غصہ نہیں کرتے، ہم کبھی بھی ایسے کسی انسان کے اوپر غصہ نہیں کرتے جس کے ساتھ ہماری کوئی بزنس ٹرمز ہوتی ہیں، جس کے ساتھ ہمارا کوئی فائدہ جو ہے وہ موجود ہوتا ہے، جہاں ہمیں نقصان کا خطرہ ہوتا ہے وہاں پر ہم اپنے غصے کو روک لیتے ہیں، اور جہاں پر ہمارے بچے ہوتے ہیں جو کہ کچھ نہیں کر سکتے، وہ ہمارے گھر میں موجود ہیں، اور وہ ابھی اگر وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں، وہ ہمارے آسرے پر ہیں، تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ان کو ہم کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، ان کو تو کہیں ہمیں چھوڑ کر جانا نہیں ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنے غصے کو کنٹرول نہیں کر سکتے، کنٹرول بے شک ہمارے ہاتھ میں ہے، جب ہم باس کے اوپر غصہ نہیں کر سکتے، جب ہم کسی ایسے شخص کے اوپر غصہ نہیں کرتے جو کہ بزنس میں ہمیں کوئی فائدہ پہنچا رہا ہے، تو پھر ہم ایسے انسان کے اوپر کیوں غصہ کرتے ہیں جو کہ ہمارا بچہ ہے اور جو کہ بے ضرر سا ہے، جو ہمارے لیے کوئی بھی ہمیں نقصان نہیں پہنچا رہا، لیکن اس کے باوجود ہم اپنا سارا باہر کا غصہ اس کے اوپر نکالتے ہیں اور اس کی بھی زندگی کو ہم اسٹریسفل بنا دیتے ہیں۔ تو اس بات کو ہمیں اگر ہم سمجھ لیں کہ بچہ جو ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے، اور ہمیں اللہ کی طرف سے ایک عطیے کے طور پر، ایک انعام کے طور پر دیا گیا ہے، اور اس عطیے اور اس انعام کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے، نہ کہ اس کو مزید پریشانیوں میں مبتلا کر دینا۔ جو ہماری ایک ایک فیئرلیس جو ہماری سچویشن ہے، جو ہمارے برین کی ایک حالت ہے، وہ نارمل ہے، ہمیں فیئرلیس، اللہ تعالیٰ نے جو بچے کو پیدا کیا ہے وہ فیئرلیس اسٹیٹ پر پیدا کیا ہے۔ جب بھی ہم تیسرا مطلب چوتھا ہمارا پانچواں جو ہمارا رسپانس ہے، چار تو ہم دیکھ چکے ہیں، ففتھ رسپانس ہمارا ہے فیئرلیس ہونا یا فیس کرنا، یہ بھی ایف سے ہی ہے، ہم نے 5 ایف کا فارمولہ یہاں پر ہم ڈسکس کر رہے ہیں، یہ رسپانس بھی ہمارا ایف سے ہی آتا ہے کہ فیس کرنا۔ جب بھی ہم کسی بھی سچویشن کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر فیس کرتے ہیں تو سچویشن کو ہینڈل کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ اگر شیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھو تو وہ کبھی بھی حملہ نہیں کرتا، بغیر پلکے جھپکائے اگر اس کو دیکھتے رہیں گے تو آپ گھنٹوں بھی کھڑے رہیں گے، وہ آپ کے اوپر حملہ نہیں کرے گا، اگر پلک نہیں جھپکتی وہ حملہ نہیں کرتا، یعنی آپ بالکل فیئرلیس ہو جاتے ہیں، آپ وہاں پر اپنے آپ کو اس سچویشن کے لیے تیار کر لیتے ہیں، آپ مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، تو جنگلی سے جنگلی جانور بھی آپ کے اوپر حملہ نہیں کرتا۔ تو ہمیں بچے کو یہ چیز سکھانی ہے کہ اس کو فیئرلیس کیسے ہونا ہے، اور آپ دیکھیں کہ جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو بچہ فیئرلیس ہوتا ہے، بچہ کسی بھی چیز سے نہیں ڈرتا ہے، وہ کسی بھی جانور کے سامنے جا کر کھڑا ہو جاتا ہے، وہ آگ کو ہاتھ لگانے کے لیے تیار ہوتا ہے، ہم اسے ڈرنا سکھاتے ہیں کہ آگ کو ہاتھ لگاؤ گے تو جل جاؤ گے، کسی جنگلی جانور کے پاس جا رہے ہو، بلی کے پاس جا رہا ہے بچہ، ڈاگ کے پاس جا رہا ہے، ہم اسے روکنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ کاٹ لے گا، چوٹ نہ لگ جائے، گر نہ جاؤ، اوپر نہیں چڑھو، یہاں سے چوٹ لگ جائے گی، ہم بات بات پر اس کو جب ڈراتے ہیں تو پھر وہ خوف کا شکار ہوتا ہے، ورنہ وہ بالکل فیئرلیس ہوتا ہے۔ بچے کی کمیونیکیشن دیکھیں کتنی اسٹرانگ ہوتی ہے، وہ والدین کے رویوں کو ان کی آنکھوں سے سمجھتا ہے، وہ اپنی بات سمجھانا بھی جانتا ہے۔ آپ بچے سے جب غصے میں بات کرتے ہیں، اب پیار سے بچے کو ایک تھپڑ ماریں گے، بچہ کبھی بھی نہیں روئے گا، آپ غصے سے ماریں گے بچہ رونے لگ جائے گا، اس کو کوئی چیز چاہیے، وہ آپ کو بغیر بولے بھی، جب اس کو بولنا نہیں آتا تب بھی وہ اپنی فیلنگز سمجھانے کے قابل ہوتا ہے کہ وہ اگر رو رہا ہے تو وہ کس وجہ سے رو رہا ہے، اس کو بھوک لگ رہی ہے، اس کو نیند آ رہی ہے، وہ سمجھانا جانتا ہے، اس کی کمیونیکیشن بہت اسٹرانگ ہوتی ہے۔ ہم بچے کو اسٹریسفل لائف دے کر اس کی کمیونیکیشن ختم کر دیتے ہیں اور اس کو فریز موڈ پر ڈال دیتے ہیں۔ تو اس بات کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جن کوالٹیز کے ساتھ پیدا کیا ہے، انہی کوالٹیز کو برقرار رہنے دینا ہماری جو ایک ہمیں جو کچھ کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ ہمیں ان کوالٹیز کو برقرار رہنے دینا ہے۔
اللہ تعالیٰ نے جس کوالٹیز کے ساتھ بچے کو پیدا کیا ہے ہم نے اس سے سب چھین لی. ہم نے اس کی کمیونیکیشن بھی چھین لی، ہم نے اس کے جذبات کا اظہار بھی چھین لیا، ہم نے اس کی رائے دینے کی جو اس کی ایک صلاحیت تھی وہ بھی چھین لی. ہم نے ہر کام سے اس کو خوفزدہ کر دیا کہ وہ گر نہ جائے، اس کو چوٹ نہ لگ جائے. بچے کو پیمپر کر کے رکھنا، بچے کا اتنا خیال رکھنا کہ وہ اپنی ساری جو بیسک ہیبٹس تھیں ان سے وہ دور ہو جائے، یہ والدین کی ذمہ داری ہرگز بھی نہیں ہے. ہم نے غلط طرح سے اپنی ذمہ داریوں کو چوز کر لیا. ہم نے بچے کے مستقبل کو اپنے ہاتھ میں لے لیا کہ پڑھے گا نہیں تو اس کا مستقبل کیسے روشن ہوگا. ہم نے ناکامی کے خوف میں مبتلا ہو کے اس کو صرف یہ سکھا دیا کہ بچہ جو ہے اس کو ہر حال میں اچھے مارکس لے کر آنے ہیں. یہ مطلب بالکل بھی نہیں ہے کہ اچھے مارکس نہیں لے کر آنے، لیکن اگر ہم اس کے لرننگ برین کو ایکٹیویٹ رہنے دیں، اس کو سیکھنے اور سمجھنے کے قابل رہنے دیں، تو لرننگ برین جو ہے وہ ہمارے سروائیول برین کے مقابلے میں 90 to 95% زیادہ ورک کرتا ہے. ہم نے اس کے برین کا 90 to 95 چھین کر اسے صرف 5 to 10% دے دیا سروائیول برین کی شکل میں، اور پھر ہم نے اس کو کہا کہ تمہیں زندگی کے ہر مقابلے میں اول آنا ہے. تو یہ بچے کے اوپر سراسر ظلم اور زیادتی ہے. اسے اس کی نیچرل اسٹیٹ پر رہنے دیں، اس کو اس کی سروائیول برین کے بجائے اس کی لرننگ برین پر رہنے دیں، تو بچے کے اندر سیکھنے سمجھنے کی صلاحیتیں بے انتہا موجود ہیں. بچہ ہماری زبان بھی سمجھتا ہے، ہماری فیلنگز بھی سمجھتا ہے، ہمارے جذبات اور احساسات بھی سمجھتا ہے. لیکن ہم اس سے سب کچھ چھین کر کے اس کو ایک جو ہے صرف اپنے خوف کو بچانے کے لیے، خوف ہمارے اندر موجود ہے، بچہ تو فیئر لیس تھا، خوف ہمارے اندر موجود تھا، ہم نے اپنا خوف اس کے اندر ٹرانسفر کر دیا، اور اس کے بعد ہم نے چاہا کہ بچہ جو ہے وہ ہمیں زندگی کے ہر مقام پر بہترین اچیومنٹس دکھائے. تو یہ ناممکن ہے. ضرورت کس بات کی ہے کہ ہم اس کو فیس کرنا سکھائیں، اور فیس کرنا ہم اس کو کیسے سکھائیں گے؟ وزڈم کے ساتھ، شعور کے ساتھ، جو کہ اس کے اندر آلریڈی موجود تھا، جو ہم نے اس سے چھین لیا. اب ہم اگر اس بات کو سمجھ لیتے ہیں دیانتداری کے ساتھ، تو ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ بچے کا وزڈم اس کو واپس کر دیں، اور ہمیں کچھ بھی نہیں کرنا، اس کو شعور کی اس منزل تک پہنچنے دیں، اس کو راستوں کا انتخاب کرنے دیں، اس کو اپنی منزل خود چننے دیں، اور اس کے بغیر کسی خوف کے. جب بھی بچہ بغیر خوف کے کسی کام کو کرے گا، اس کا جو پورا برین ہے وہ ایکٹیویٹ ہوگا، تو بچہ جو ہے وہ کامیابیوں کی طرف جائے گا. تو اس کو صرف یہ سکھائیں کہ دنیا میں جینا کس طریقے سے ہے، دنیا کو کیسے فیس کرنا ہے. اگر ہمیں فیس کرنا آ جاتا ہے تو ہم ان چاروں جو ہم نے پہلے بچے کی مائنڈ کی جو ہم نے 4 ٹائپس دیکھی ہیں کہ یا تو وہ فائٹ موڈ پر جاتا ہے، یا فلائٹ موڈ پر جاتا ہے، فریز ہو جاتا ہے، یا پھر وہ جو ہے وہ فون موڈ پر چلا جاتا ہے. اس سے ہمیں اس کو باہر نکالنا ہے. اس کو ہمیں یہ بتانا ہے کہ دنیا میں ہر اچیومنٹ ممکن ہے، اور سب سے بڑا جو سہارا ہمیں کیا سکھائیں گے کہ جو سب سے بڑا سہارا ہمارے پاس موجود ہے وہ اللہ کا سہارا موجود ہے. ہماری زندگی، ہمارا رزق، ہماری صحت، ہماری ہر چیز جو ہے وہ اللہ کی عطا اور اللہ کی امانت ہے. اور ہر چیز کو اگر ہم یہ سوچ کر استعمال کرتے ہیں کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، جو بھی کام کر رہے ہیں، تو یہ شعور ہے. جب ہمیں اپنے سے بڑی کوئی حاکمیت اپنے اوپر نظر آتی ہے کہ اللہ ہمارا ولی اور ہمارا حامی و ناصر ہے، تو ہم ہر قسم کے خوف سے آزاد ہوتے ہیں. اور ہمیں بچے کو اسی طرح سے ٹرین کرنا ہے کہ ہماری زندگی، مطلب ہماری موت کی جو سب سے بڑی محافظ ہے، ہماری زندگی کی جو سب سے بڑی محافظ ہے وہ ہماری موت ہے. جب تک ہمارا وقت پورا نہیں ہو جاتا، کوئی بھی بڑی سے بڑا حادثہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو ہمارے پاس تو حفاظت تو موت ہی ہماری زندگی کی کر رہی ہے، تو موت سے بڑا خوف کس چیز کا ہوگا؟ اگر یہ بات ہمیں سمجھ آ جائے تو ہماری زندگی بالکل آسان ہو جاتی ہے. ہم فیئر لیس ہو جاتے ہیں، اور ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ بچانے والا ہاتھ جو ہے وہ ہم سے کہیں زیادہ طاقتور ہے، ہم سے کئی گنا بڑا ہے. اور جو کچھ بھی ہم اپنی زندگی کے لیے بہتر سے بہتر ہم کچھ بھی کریں گے، اس سے کہیں بہتر لاہ عمل ہمارے لیے پہلے سے موجود ہے. ہمیں صرف اپنا حصہ ڈالنا ہے، ہمیں صرف اپنی ایفرٹس کرنی ہے، ہمیں رزلٹ کے اوپر فوکس نہیں کرنا. ہم بچے کو رزلٹ کے اوپر فوکس کرنا سکھاتے ہیں کہ بے شک پڑھنا بچے کی ذمہ داری ہے، لیکن اگر اچھے مارکس نہیں آئے تو اس کی وجہ سے اسٹریس میں نہیں جانا ہے. بچہ عموماً میں نے ایسے بھی بچے دیکھے ہیں جن کا رزلٹ اچھا نہیں آیا تو وہ بچے خودکشی تک کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تو یہ بہت بڑی نااہلی ہے والدین کی کہ اگر وہ بچے کو اس طرح سے ڈی گریڈ کرتے ہیں
کہ وہ اپنے نمبروں کے اوپر فوکس کرے۔ محنت کرنا اس کی ذمہ داری ہے، بغیر محنت کیے اس کے نمبر کبھی بھی نہیں اچھے آئیں گے۔ محنت ضرور کرے لیکن رزلٹ جو ہے اس کے اوپر ہمیں فوکس نہیں کرنا۔ ہمیں صرف ایک ہم یہ بات سیکھ لیں کہ کسی بھی حوالے سے زندگی کی کسی بھی سچویشن میں ہمیں محنت اپنے حصے کی پوری کرنی ہے، ہمیں دیانتداری کے ساتھ اپنا 100% دینا ہے، لیکن ہمیں رزلٹ کے اوپر فوکس نہیں کرنا۔ صرف جو اسٹریس میں جانے کی وجہ ہے وہ رزلٹ کے اوپر فوکس ہے۔ رزلٹ کے اوپر فوکس نہ کرنا وزڈم ہے، اور رزلٹ کے اوپر فوکس کرنا اسٹریس ہے۔ تو جیسے ہی ہم بغیر اس رزلٹ پر فوکس کیے اپنا 100% دیتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے نتائج خود بخود بہتر ہونے لگتے ہیں اور ہم اس چیز کو حاصل کرنے لگتے ہیں۔ ہم بچے کو صرف مقابلہ کرنا سکھاتے ہیں، ہم اس کو یہ سکھاتے ہیں کہ پڑھنا اس لیے ضروری ہے کہ پڑھ کر اس کو اچھی جاب حاصل کرنی ہے، اس کو پیسہ کمانا ہے، اس کو بزنس کرنا ہے۔ بے شک پیسہ زندگی کی بہت بڑی ضرورت ہے، حقیقت ہے، لیکن پیسہ سب کچھ نہیں ہے۔ اس سے کہیں زیادہ امپورٹنٹ بچے کی ایموشنل ہیلتھ ہے۔ تو ہمیں بچے کو یہ سکھانا ہے کہ بچہ جو ہے وہ بغیر اسٹریس حاصل کیے اپنی جو خواہشات ہیں ان کا پورا کرے، اپنی ضروریات کو پورا کرے اور ایک پرسکون زندگی گزارے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت کچھ اچھا رکھا ہوا ہے۔ جب ہم رزلٹ کے اوپر فوکس نہیں کرتے تو ہماری زندگی بہت زیادہ پرسکون ہوتی ہے، ہم بہت ہی ایک اچھی زندگی گزارتے ہیں، ایک بالکل اسٹریس لیس زندگی گزارتے ہیں۔ اور جب بھی ہم رزلٹ کے اوپر فوکس کرتے ہیں ہم اسٹریس میں جاتے ہیں۔ تو ہمیں رزلٹ پر فوکس نہیں کرنا دانش مندی ہے، عقل مندی ہے، وزڈم ہے۔ ہمیں اپنی ضروریات اور اپنی خواہشات میں فرق پتہ ہونا چاہیے۔ ضروریات جو ہیں وہ ٹھیک ہے ہم اس کو پورا کریں، لیکن خواہشات تو کسی بادشاہ کی بھی پوری نہیں ہوتی۔ تو ہم کچھ چیزیں اگر بچوں کو بہتر انداز میں سکھا دیں گے تو بچہ جو ہے اپنی زندگی کے تمام تر مسائل سے نکلنا سیکھ لے گا۔ اور ہمیں بچے کو ایسا ہی بنانا ہے کہ جس اسٹیٹ پر اسے اللہ نے پیدا کیا تھا، جو کہ اس کی نیچرل اسٹیٹ تھی، جس میں کہ وہ مکمل طور پر فیئر لیس تھا، ہمیں اس کو اسی اسٹیٹ پر رہنے دینا ہے۔ اس کو وہاں سے ہمیں باہر نہیں نکالنا۔ ہم اس اسٹیٹ پر اگر اس کو رہنے دیں گے تو بچہ اپنی زندگی کو بہت ہی بہتر انداز میں گزارے گا، بہت خوبصورتی کے ساتھ گزارے گا۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا اتنی دیر ساتھ رہنے کے لیے۔ امید ہے کہ آپ نے بہت کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ باقی کے جو آپ نے فائٹ اور فلائٹ کے رسپانس ہیں وہ عموماً لوگوں نے سن رکھے ہوں گے، لیکن فریز اور فون دو رسپانس آپ کے لیے اکثر لوگوں کے لیے نئے ہوں گے۔ اور جو پانچواں رسپانس ہے ہمارا فیس کرنا، فیئر لیس ہونا، یہ میرا جہاں تک کہ خیال ہے اکثریت کے لیے بالکل نیو ہوگا کہ ہم اس کے ذریعے ہم اپنے بچوں کی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔